अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 10वां पारा सूरह तौबा की आयत नंबर 88 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह तौबा आयत नंबर 88। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम लाकिनिर रसूल वल्लज़ीना आमनु माअहु जाहदु बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम व उलाइका लहुमुल खैरात व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लज़ीना आमनु, और वो लोग जो आप पर ईमान लाए, अल्लाह पे ईमान लाए, ईमान वाले, कुरान पर ईमान लाए, माअहु साथ उसके, जाहदू जहाद किया, उन्होंने हर तरह की कुर्बानी दी, जान भी, माल भी, वक्त भी, औलाद भी, हर तरह की जितनी भी तकलीफ़ें आईं, जितनी भी कुर्बानियों की ज़रूरत पड़ी, उन्होंने दिया, साथ दिया, जिहाद किया उन्होंने। बेअम्वालिहिम व अनफुसिहिम, माल और जान, जो कुछ था उनके पास। व उलाइका लहुमुल खैरात, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐसे लोगों के लिए भलाइयाँ ही भलाइयाँ हैं। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि वो लोग जो साहिब हैसियत लोग, दौलतमंद थे, वो जब जिहाद की बात आई, ग़ज़वा तबूक की बात आई, तो उन्होंने इजाज़तें मांगी कि नहीं, हमारे तो 100 उज़र उन्होंने पेश किए, अपने मसले करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको रुख्सत दिए जा रहे थे। पता तो चल रहा था कि ये कौन है सारे, अल्लाह ताला ने फिर क्या किया, सज़ा के तौर पे उनको दिलों पे मोहर लगा दी। अब वो निफाक क़यामत तक के लिए उनके दिलों में रह गए। पीछे हमने पढ़ा था ना, कब्र हशर तक जाएगा, जब तक अल्लाह से मुलाकात होनी है क़यामत वाले दिन, उस वक़्त तक निफाक उनके साथ रहेगा। तो यही हाल उनका होगा कि उनके दिलों पे अब मोहर लगी, अंदर से निफाक निकलेगा नहीं, और बाहर से कोई हदायत की बात, कोई अच्छी बात, दीन की बात, कुरान की बात अंदर जा नहीं सकेगी। ये उनको सज़ा मिली कि वो निकल सकते थे, जा सकते थे, सिर्फ बहानेबाजियाँ की, नेकी करने का उन्होंने मौका ज़ाया कर दिया। इसलिए इंसान को, हर आदमी को अल्लाह ताला, जैसे हमने पहले भी बात की थी, कि मौका मिलता है नेकी करने का भी और मौका मिलता है उसको गुनाह करने का भी। अब नेकियां करे, अपने रब को राज़ी कर ले, गुनाह करे, जहन्नम में चला जाए, उसकी अपनी मर्जी है, जैसे जहाँ करना चाहता है, दोनों काम वो कर सकता है, दोनों अल्लाह ताला आसानियाँ फरमा देते हैं। तो अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई के इरादा फरमाते हैं ना, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हदीस है कि उसको दीन की समझ अता फरमाते हैं। माल की बात नहीं की, औलाद की बात नहीं की है, किसी ओहदे की बात नहीं की है, किसी और तरक्की की बात नहीं की है, उसको दीन की समझ अता करते हैं। आज आप देखें कितने लोग दीन समझना चाहते हैं। समझ तब भी आती है ना जब सुनता है, जब कितने लोग सुनने के लिए तैयार हैं, कौन सुनने के लिए तैयार है। तो अल्लाह फरमा रहे हैं ऐसे लोगों के लिए कि जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी जान और माल के साथ जिहाद किया, हर मुशक्क़त में गए, हर कुर्बानी में गए। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उलाइका लहुमुल खैरात, उनके लिए भलाइयाँ ही भलाइयाँ हैं, इतनी भलाइयाँ जिनका कोई हिसाब नहीं हो सकता। व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और ये लोग हैं फलाह पाने वाले, फलाह पाने वाले, कामयाब, मंजिल को जाने वाले। इंसान की मंजिल क्या है? इंसान की मंजिल जन्नत है। इंसान की मंजिल ये दुनिया का माल नहीं है, ये छिन जाने वाला है। औलाद नहीं, ये छिन जाने वाली है। ये दुनिया की कोई भी तरक्की है उसके लिए नहीं है, ये सारी छिन जाने वाली है। वो जन्नत ऐसी है कि जो अल्लाह देगा तो फिर कभी वापस नहीं जाएगी, कभी छिनेगी नहीं, तो वो छिन जाने वाली नहीं है। वो फलाह पाने वाले लोग हैं जिन्होंने अपनी मंजिल को पा लिया, असर हकीकत को समझ गया कि इंसान इस दुनिया में क्यों आया। फलाह कहते हैं किसान को, और किसान के 4 बड़े दर्जे हैं जो इंसान को इस अल्लाह ताला ने इस ज़रिए से, ये कुरान में बार बार मुफलिहून, फलाह पाने वाले, ये आता रहता है। सबसे पहला ये है कि ज़मीन पे हल चलाना, यानी कलमा पढ़ लेना, दीन इस्लाम, फिर उस ज़मीन के अंदर बीज बोना, नेकियों के बीज बोना उसके अंदर, उसके बाद फिर फसल को तैयार करना और फसल की हिफाजत करना, खूब हिफाजत करना कि शैतान उनको ज़ाया ना कर सके, और दुनिया के जैसे लोग हैं या कोई परिंदे हैं, जानवर हैं, उसको ज़ाया ना करें। और फिर आखिरी चौथे स्टेप पे कि उनको संभाल के घर ले जाना है। ऐसे किसान को कामयाब कहते हैं।
اور ہم نے ان نیکیوں کو سنبھال کے قبر میں لے کے جانا ہے۔ قبر تک اگر ہم ان کو لے گئے، یعنی موت تک ان کو سنبھال کے رکھا، تو ہم بھی چاروں ان سٹیپس میں جا کے کامیاب انسان ہو گئے۔ تو یہ وہ کامیاب ہیں کہ جنہوں نے نیکیاں بھی کر لی اور نیکیاں سنبھال بھی لیں اور نیکیاں لے کے آگے چلے بھی گئے۔ وعد اللہ لہم، اور تیار کی ہے اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے، کنہوں نے؟ جنہوں نے جان اور مال کی قربانی دی، جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا، ان کے لیے باغات ہیں، ان کے لیے بہشتیں ہیں، چل رہی ہیں جن کے نیچے نہریں، جن کے دامن میں نہریں ہیں، پانی کی کوئی مسئلہ نہیں ہے وہاں پہ، خالدین فیہا، اللہ نے ان کو وہ ہمیشہ کے لیے الاٹ کر دی، اللہ نے ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دے دی، اب وہ ہمیشہ وہاں رہیں گے۔ ذالک الفوز العظیم، اصل بات، اعلیٰ ترین بات، منزل ان کی یہی کامیابی ہے، یہ کامیابی ہی اصل بات ہے جس کے لیے انسان کو دنیا میں بھیجا گیا تھا۔ انہوں نے وہ کامیابی حاصل کر لی اور اللہ کے اس حکم کو، اللہ کی ان احکامات کو پورا کیا جس کے لیے وہ اس دنیا میں آئے تھے۔ اللہ نے وہ جو وعدہ کیا تھا وہ کامیابی ان کو عطا کر دی۔ وَجَاءَ الْمُعَذِّرُونَ، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے پاس آتے ہیں بہانے کرنے والے، عذر کرنے والے، من الاعرابی، صحرائی لوگوں میں سے، عرابی لوگوں میں سے، بدو جن کو ہم عرف عام میں کہتے ہیں، دیہاتی لوگ جن کے پاس شہروں کی نسبت علم کم ہوتا ہے، سمجھ کم ہوتی ہے، وہ بھی آپ کے پاس آ کے اجازت لیتے ہیں، بہانے کرتے ہیں، لِيُؤْذَنَ لَهُمْ، تاکہ آپ اجازت دیں ان کو، وَقَعَدَ الَّذِينَ، اور وہ پیچھے رہ جائیں ان لوگوں کے ساتھ، کذب اللہ ورسولہ، جو جھوٹ بولتے ہیں اللہ کے ساتھ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ۔ کچھ عرابی بھی ایسے آئے ہیں کہ جو ان لوگوں کی دیکھا دیکھی، انہوں نے بھی آپ سے اجازت مانگی کہ وہ پیچھے رہ جائیں، اور معذرتیں پیش کر رہے ہیں وہ، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ جو پیچھے رہ رہے ہیں ان کے ساتھ رہیں۔ وہ پیچھے کون رہ رہے ہیں؟ اللہ فرما رہے ہیں کذب اللہ ورسولہ، وہ جھوٹ بولتے ہیں اللہ سے اور رسول سے، یعنی وہ جو پہلے رکے ہیں وہ بھی جھوٹ بولتے ہیں، اور یہ بھی جو اپنے معذرت اور عذر پیش کر رہے ہیں یہ بھی جھوٹ بولنے والے ہیں، یہ سارے کے سارے جھوٹے ہیں۔ یصیب الذین، ایسے لوگوں کو بہت جلد ملے گا، بہت جلد پہنچے گا، الذین، ایسے لوگوں کو، کفروا، جنہوں نے اللہ کے حکموں کا انکار کیا۔ خاص طور پہ وہی بات ہے، پھر تبوک کی بات ہے کہ جنہوں نے غزوہ تبوک میں شامل ہونے سے کسی بھی طریقے سے انکار کیا، اللہ کے کسی بھی حکم کا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی بھی حکم کا کفر کیا، احکام الہی کا انکار کیا، منہم، ان میں سے، عذاب علیم، اللہ تعالیٰ ان کو دردناک عذاب دیں گے، ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، یہ دردناک عذاب ہیں، خواہ یہ عرابی ہوں، بدو ہوں، یا مدینہ شہر کے رہنے والے لوگ ہوں، جو بھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کا کفر کرے گا، انکار کرے گا، وہ نہیں مانے گا، اللہ تعالیٰ اس کو عذاب علیم دیں گے۔ جو کچھ ہم نے صحیح پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں بٹھا دے، جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہوئی، اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے، دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔